नाज़रीन ग्रामी, नेग्रोटा वाक़े के जाली पुलिस मुकाबले के फौरन बाद भारत में एक आला सतह का दिफाई इजलास तलब किया गया, जिसकी सदारत खुद नरेंद्र मोदी ने की, जिसमें रा के आला ओहदेदारों के अलावा अहम तरीन वुज़रा, फौजी क़यादत और नेशनल सिक्योरिटी का चीफ एडवाइजर भी शामिल था। इस इजलास की हतमी रिपोर्ट के मुताबिक ये फैसला कर लिया गया है कि अब पाकिस्तान पर हमला नागुज़ीर हो चुका है, बल्कि यहाँ तक तय किया जा चुका है कि यह हमला कब और कहां से किया जाएगा। इस रिपोर्ट का मोतबर तरीन खोजी, जो कि खुद एक रा का जिम्मेदार मेजर है, कि जुबानी आने वाली तफसीलात भी हम आगे चलकर अपने नाजरीन को बताएंगे। लेकिन इससे कबल ये खबर भी जान ले कि पाकिस्तान और चाइना, जिनके मुफादात इस वक्त मुश्तरका हैं, वो न सिर्फ भारतीय क़यादत की तरफ से उठने वाले हर कदम से पूरी तरह बाखबर हैं, बल्कि इस रिपोर्ट के आने के बाद चाइना ने भी शायद अपनी तारीख में पहली दफा वाज़ेह तरीन अल्फाज में यह पैगाम दे दिया है कि किसी को भी इस बारे में कोई गलत फहमी नहीं होनी चाहिए कि पाकिस्तान और चाइना अपने इर्द गिर्द छुपे दहशतगर्दों से सी पैक और दीगर मुफादात को लाख खतरात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आखिरी हद तक जाने का फैसला कर चुके हैं। नाज़रीन ग्रामी, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं खोजी टीवी को, जिसके ताज़ा तरीन खोज के मुताबिक भारत ने इस नई और मुतवक्के आग के लिए नेग्रोटा वाक़े को बुनियाद बनाने की कोशिश की है, जो कि अज़ खुद किसी मुज़क्का खेज कहानी से कम नहीं, और ना ही ये बात अक्ल सलीम की हद में आती है कि दुश्मन मुल्क के 4 दहशतगर्दों को किसी मुकाबले में मारने के बाद इतनी बड़ी सतह पर इजलास बुलाकर बाकायदा किसी जंग की मंसूबा बंदी की जाए। मगर चूंकि जिस मुल्क में दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी और मजहबी तासुब के हवाले से नरेंद्र मोदी जैसी बदनाम ज़माना क़यादत हो, वहाँ कोई भी अहमकाना और गैर मुतवक्के फैसला सामने आ सकता है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, गुज़श्ता दिनों नेग्रोटा, जो कि जम्मू का हिस्सा है, कि एक मारूफ शाहराह पर सुबह 5 बजे 4 कार सवार आए, जिन्हें टूल प्लाजे पर रोक लिया गया, जिसके जवाब में उन्होंने पुलिस पार्टी पर एक ग्रेनेड फेंका। लेकिन भारतीय मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसके बाद 3 घंटे तक इन चारों हमला आवरों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान जंग होती रही और बिलाखिर इन दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। यह है वो मुज़क्का खेज रिपोर्ट, जबकि तजियाकारों के नजदीक ये एक खड़ी हुई झूठी कहानी है और जाहिर है कि ये मुमकिन भी नहीं कि वो चारों एक कार में रॉकेट लॉन्चर या कोई खौफनाक हथियार रखकर लाए हों, जिसकी बुनियाद पर वो 3 घंटे तक जंग को तूल दे सकते, बल्कि इनको मिनटों में छलनी कर देना ज्यादा करीने क्यास मालूम होता है। और फिर इस वाक़े के बाद मोदी के ज़ेरे सदारत इतना अहम तरीन इजलास और जंग का फैसला तो मजीद हैरान कुन है, जिसको रा के एक मेजर गौरव आर्या ने अपने अल्फाज में बयान किया है। नाज़रीन ग्रामी, जरा सुनिए कि मौसूफ उस कार में मौजूद हथियारों के बारे में क्या कह रहे हैं, जबकि इसके साथ साथ ये खुद ही इकरार भी कर रहे हैं कि इस वाक़े पर अगर कोई मीटिंग जरूरी भी थी तो वो कोर कमांडर की सतह तक की जा सकती थी। लेकिन इसके बावजूद वज़ीर आज़म ने इसकी जरूरत महसूस की और मैं खुद वहां मौजूद था और ये देखकर हैरान था कि वहां आला सियासी क़यादत के साथ साथ इंतहाई जिम्मेदार अस्करी क़यादत भी मौजूद थी। उसने कहा कि मैं ये समझने से माजूर हूं कि हम ऐसे सैकड़ों लोगों को हलाक करते रहते हैं और अगर उन 4 की बजाय 15 लोग भी मारे जाते तो ज्यादा से ज्यादा इस पर जनरल राजू कोई एक्शन ले लेते, क्योंकि ये एक मामूल का वाकया था और ऐसे कई लोग तो हम गुज़श्ता हफ्ते भी मार चुके हैं। ये सारी बातें कहने के बाद उसने कहा कि अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये मामला वज़ीर आज़म की सतह तक कैसे पहुंच गया। उसने कहा कि मेरा अंदाजा है कि भारत को पाकिस्तान के इरादों के बारे में कुछ ताज़ा और अहम तरीन मालूमात मिली हैं और यही वजह है कि हमारी सियासी क़यादत ने इनसे कबल ही पहल करने का फैसला कर लिया है। उसने मजीद कहा कि मैं अगरचे ये नहीं बताऊंगा कि हम बालाकोट तर्ज का कोई हमला करने वाले हैं या नहीं, या इसकी कोई और सूरत होगी, लेकिन मैं ये बात पूरे यकीन के साथ कह रहा हूं कि अब हम कुछ न कुछ जरूर करने वाले हैं। उसने मजीद कहा कि कौन नहीं जानता कि इस वक्त भारतीय फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर आग लगा रखी है और यही वजह है कि पाकिस्तानी मीडिया और फौज बुरी तरह खौफ का शिकार है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर एक कहर का माहौल है और मैं समझता हूं कि इस वक्त पाकिस्तान को सबक सिखाना जरूरी भी हो चुका है। सो ये तय है कि अब इंडिया कुछ न कुछ जरूर करेगा। मेजर आर्या ने मजीद कहा कि यह मुमकिन ही नहीं कि बगैर जंग के यहाँ अमन कायम हो सके। सो खून तो बहेगा, वो खा भारत में बहे या पाकिस्तान में, इसको हर सूरत बहना है, लेकिन इसका फैसला हमने करना है और ये फैसला हम कर चुके हैं कि खून की ये नदियां अब पाकिस्तान में ही बहाई जाएगी। उसने मजीद कहा कि ट्रंप अगरचे जा चुका है, लेकिन अभी अमेरिका की नई क़यादत को व्हाइट हाउस संभालने में कई एक रुकावटों को अबूर करना है और मुझे लगता है कि इस दरमियानी वक्फे में ही हमें अपनी मंजिल पानी होगी। गोया उसने इस मुमकिना हमले का वक्त भी बता दिया है। मेजर आर्या ने अपनी बात की संजीदगी पर जोर देते हुए कहा
کہ اگر ایسا نہ ہوتا تو 130 کروڑ لوگوں کا وزیر اعظم بظاہر ان 4 افراد کے مارے جانے پر نیشنل سیکیورٹی کے چیف ایڈوائزر کو بلا کر یہ میٹنگ کبھی نہ کرتا۔ معزز ناظرین گرامی، کھوجی کی اس رپورٹ کے ایک ایک لفظ کو بار بار سنی جو ایک ایسے آفیسر کے الفاظ میں ہے جو کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را کا ایک بہت ہی ذمہ دار اور اہم پرزہ ہے، جس کے بعد آپ کو خود ہی یہ اندازہ ہو جائے گا کہ نیگروٹا واقعہ محض ایک بہانہ ہے، بلکہ بھارت اس سے قبل یہ فیصلہ کر چکا ہے کہ اب آمدہ جنوری سے قبل آتش و آہن کا بازار گرم کر دیا جائے، اور یہ بھی واضح ہے کہ وہ ایک محدود پیمانے پر جنگ چھیڑنے کا فیصلہ کر چکا ہے جو کہ ایک ابتدائی قدم ہوگا، لیکن اس کے ساتھ ہی اس نے یہ عندیہ بھی دے دیا ہے کہ خون بہانا اب ناگزیر ہو چکا ہے، لیکن کس کا بہے گا اور اس کا فیصلہ کس نے کرنا ہے یہ کسی کے بھی اختیار میں نہیں ہے۔ مودی شاید اب بھی اس خوش فہمی میں ہے کہ پاکستان اس کی ان گیدڑ بھبکیوں سے خوفزدہ ہو جائے گا۔ اور اب ناظرین ذرا بھارت کی اپنی اندرونی حالت اور فوجی مورال کی ایک جھلک کے ساتھ ساتھ پاکستانی اور چینی عزائم کو بھی مد نظر رکھیں اور اس کے بعد یہ فیصلہ کریں کہ آنے والے دن اس خطے کے منظر نامے میں کیا رنگ بھرنے والے ہیں۔ بھارت آج بھی لداخ اور سکم کے محاذوں پر بری طرح چین کے ساتھ الجھا ہوا ہے۔ اس کی 45,000 فوج وہاں پر اپنی زندگی کے دن گننے پر مجبور ہے، جبکہ معاشی بدحالی کا عالم یہ ہے کہ عام آدمی کو 2 وقت کی روٹی بھی میسر نہیں۔ فوج نہ صرف چائنا کے مائکرو اوون ویوز جیسے نادیدہ ہتھیار سے خوفزدہ ہے، بلکہ اس کو یہ فکر بھی کھائے جا رہی ہے کہ کل اگر ہمیں دنیا کی بہترین پاکستانی فوج کا سامنا کرنا پڑا تو عین ممکن ہے کہ یہی نادیدہ موت کشمیر کے محاذ پر بھی ہمارا استقبال کرنے کے لیے مجبور ہو، جبکہ اب تو چین بھی کھل کر یہ بات کہہ چکا ہے کہ ہر نئی جہریت کا مقابلہ پاکستان اور چین مل کر کریں گے۔ پاکستان کے خلاف اپنی فضائی طاقت کو وہ نہ صرف گزشتہ فروری میں آزما چکا ہے، بلکہ ابھی کچھ ہی دن قبل اپنے رافیل کے بارے میں پائی جانے والی برتری کا نشہ بھی اس وقت اتر چکا جب اس کے رافیل کی 188 کلومیٹر الٹی اڑان کے جواب میں پاکستانی شاہینوں کے JF-17 تھنڈر نے 229 کلومیٹر تک الٹی اڑان بھر کر ایک دنیا کو حیران اور بھارتی فضائیہ کو ششدر کر دیا۔ ہمارے فوجی جوان جن کے خوفزدہ ہونے کے بارے میں اس نے اپنی خوش فہمی کا اظہار کیا کہ عزم کا یہ عالم ہے کہ وہ آج بھی اگلے محاذوں تک جانے کے لیے باقاعدہ درخواستیں دیتے ہیں، جبکہ خود انڈین فوجی سفارشیں ڈھونڈتے دیکھے گئے کہ کس طرح انہیں اس اندیکھی موت سے دور رکھا جائے۔ اور ناظرین سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ جنگیں کبھی عددی قوت اور اسلحے کے زور پر نہیں جیتی جاتی، بلکہ اس کے لیے بہترین حکمت عملی کے ساتھ ساتھ اس جذبہ جہاد کی بھی ضرورت ہوتی ہے جو ایک مجاہد میں زندگی کے مقابلے میں شہادت کی شدید خواہش پیدا کرتا ہے۔ القصہ مختصر، ہم بھارتی جنرل کی اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ خون بہائے بغیر یہ قصہ نمٹانا ممکن نہیں، اور ہمارے ایمان کے مطابق فطرت کا یہی فیصلہ ہے کہ اس خطے کو جلد یا بدیر ایک بڑی جنگ سے گزرنا ہی ہے جس میں دریائے اٹک 3 بار کافروں کے خون سے بھر جائے، اور قرائن بتا رہے ہیں کہ مودی اب اس جنگ کی بنیاد رکھنے کا فیصلہ کر چکا ہے، لیکن وہ نہیں جانتا کہ دوسری جانب مجاہدین پہلے ہی سروں پر کفن باندھے اللہ اکبر کے اس نعرے کے منتظر ہیں جس سے دل کوثر بھی ہل کر رہ جاتے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ ہمیں وہ جنگ دیکھنے اور اس میں شرکت کرنے کی توفیق دے جس کی بشارت محسن انسانیت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1450 سال قبل دی تھی۔ جی تو معزز دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجیے۔